उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। नहीं तेरा नशेमन कस्र सुल्तानी के गुंबद पर, नहीं तेरा नशेमन कस्र सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। खुश आबी है जहां को कलंदरी में, खुश आबी है जहां को कलंदरी में। वगरना शेर मेरा क्या है, शायरी क्या है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। क्योंकि मैंने आज मारी में ही ये मैसेज डाली थी, आज मेरा हाउस नहीं है, आज आशा सिद्दीकी का हाउस है। शायद उनको खबर नहीं है, लिहाजा चारों नाचार मुझे ही सामने आना पड़ा। परसों जब हमने उर्दू ज़बान के आलमी दिन के हवाले से बात की थी, उसी दिन अल्लामा इकबाल जो थे वो इस दुनिया में तशरीफ आए हैं। अल्लामा इकबाल भी था उस दिन। लेकिन उर्दू ज़बान के बारे में हम बात कर रहे थे, उर्दू ज़बान का जो आलमी दिन था, उस दिन के हवाले से मैंने चंद एक बातें आपके सामने रखी। इकबाल के हवाले से मैं कोई बात नहीं कर पाया। इकबाल ने ही कहा है कि खुश आ गई है जहां को कलंदरी मेरी, वगरना शेर मेरा क्या है, शायरी क्या है। यानी ये जो दुनिया है उनको मेरी कलंदरी रास आ गई है, उनको मेरी कलंदरी मेरी दरवेशी रास आ गई है। वगरना शेर मेरा क्या है, शायरी क्या है। वगरना शेर मेरा क्या है, शायरी मेरा क्या है, इसका ये मतलब निकाला जा सकता है कि मैं कोई बड़ा शायर नहीं हूं। मेरा शेर क्या है, मेरी शायरी क्या है। लेकिन हकीकत ये नहीं है। हम देखते हैं कि दुनियाई अदब में अल्लामा इकबाल जो है उनका सितारा बहुत ज्यादा बुलंद है। उर्दू शायरी में अल्लामा इकबाल का सितारा बहुत ज्यादा बुलंद है। उर्दू अदब ने हमें बहुत अच्छे शुरा व उदबा दिए। उनमें असदुल्ला खान गालिब, उनमें मीर की मीर भी है, और उनमें इनके बाद एक बहुत बड़ा नाम है जिन्होंने बहुत अच्छी गज़लें भी उर्दू अदब को दी हैं, और जिन्होंने बहुत ही ज़्यादा उम्दा नज़में भी उर्दू अदब को दी हैं। अल्लामा इकबाल जो है, जब हम अल्लामा इकबाल को पढ़ते हैं तो उनकी शायरी दिलों को गरमाती है। जब हम अल्लामा इकबाल को पढ़ते हैं तो हमें एक जोश, एक जज्बा सा पैदा हो जाता है। वो हमें उकसाने की कोशिश करता है। उनका जो सबसे बड़ा जो फलसफा है वो फलसफा खुदी है। खुदी पे अल्लामा इकबाल ने बहुत ज्यादा लिखा है। खुदी शेर मौला जहां उसका शेर, जमीन उसकी शेर, आसमां उसका शेर। वो हमें टेम्प्ट करता है, उकसाता है, किसी चीज के लिए तैयार करता है। खुदी शेर मौला जहां उसका शेर, जमीन उसकी शेर, आसमां उसका शेर। या खुदी का नशेमन मेरे दिल में है, खलक जिस तरह आपके दिल में है। या खुदी की ये है मंजिल अवली, मुसाफिर ये तेरा नशेमन नहीं। खुदी की जलवतों में मुस्तफाई, खुदी की खलवतों में किबरियाई। जमीन व आसमां कुर्सी वारिश, खुदी की जद में है सारी खुदाई। ये तमाम अशार जो है अल्लामा इकबाल ने खुदी पे लिखे हैं। या खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है ना। ये जो फलसफा खुदी है अल्लामा इकबाल के, यहाँ खुदी जो है ये वो घुमंडी वाली खुदी नहीं है, ये तकब्बर वाली खुदी नहीं है, बल्कि खुदी उनके नजदीक खुद को पहचानने का एक जरिया है। इकबाल ही कहते हैं कि अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। ये अल्लामा इकबाल जो है, अल्लामा इकबाल का तसव्वुरी खुदी जो है, यानी इंसान जो है, अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात का दर्जा दिया है। जितनी भी क्रिएशंस है उन क्रिएशंस में ये क्राउन है। मैन इज द क्राउन ऑफ ऑल क्रिएशंस, है ना। और अल्लाह ताला ने इंसान को दो बड़ी चीजें दी हैं, दो बड़े इनामात से नवाजा है। एक है सोच और दूसरे है नुत्क, गोयाई। जो कुछ वो सोचता है
اس کا بھرملا اظہار وہ اپنی زبان سے کرتا ہے. علامہ اقبال کی شاعری کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ جب ہم ان کو پڑھتے ہیں تو ہم اللہ کے نزدیک جاتے ہیں. یعنی ان کی جو شاعری ہے ایک طرح کی وہ فورس اسٹیٹ ہے, فلیکسیبلی کاتی ہے. فلیکسیبلی خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. یہ بھی ایک آیت شریفہ کا ترجمہ ہے. اسی طرح ہاتھ ہے اللہ کا بندے مومن کا ہاتھ. علامہ اقبال ہمیں بار بار اکساتا ہے, ہمیں بار بار کوئی مقصد جو ہے اس کو حاصل کرنے کی طرف ہمیں راغب کرتا ہے نا. تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا, تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے. یا پلٹنا جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا روح گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ, ہے نا. یہ ایسے اشعار ہے جب ہم اقبال کو پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ علامہ اقبال نے ہمارے دلوں پہ, ہمارے ذہنوں میں گھر کر لیا ہے. اور اگر ہم علامہ اقبال کی شاعری کو فنی زاویے سے دیکھیں گے, یعنی ایک ہوتی ہے شاعری اور دوسری ہوتی ہے فنکاری. فنکاری کے لحاظ سے بھی علامہ اقبال کم نہیں ہے. علامہ اقبال جو ہے وہ فنکاری کے لحاظ سے بھی کام نہیں ہے. ان کی شاعری میں ڈرامایت ہے, ان کی شاعری میں استفہامیہ انداز ہے, ان کی شاعری میں مقاماتی انداز بیان بھی ہے. اگر کج رو ہے انجم آسمان تیرا ہے یا میرا, علامہ اقبال ہی کہتے ہیں کہ اگر کج رو ہے انجم آسمان تیرا ہے یا میرا. یہ دیکھو سوال جواب استفہامیہ انداز, سوال جواب کو استفہامیہ انداز بیان کہتے ہیں. جیسے ایک سوال کرتا ہے دوسرا جواب دیتا ہے. اور مکالمہ گفتگو آپسی بات چیت. اگر کج رو ہے انجم آسمان تیرا ہے یا میرا, مجھے فکر جہاں کیوں ہو جہاں تیرا ہے یا میرا. اگر ہنگامہ ہائی شوق سے ہے لامکاں خالی, خطا کس کی ہے یار لامکاں تیرا ہے یا میرا. محمد بھی تیرا جبریل بھی قرآن بھی تیرا, مگر یہ ہر شیریں ترجمہ تیرا ہے یا میرا. یہ دیکھو علامہ اقبال کیوں دلوں پہ راج کرتے ہیں. اسی لیے میں نے کہا جب ہم علامہ اقبال کو پڑھتے ہیں ہم اپنے مذہب کے قریب بھی جاتے ہیں, ہم وہ مقصد بھی پاتے ہیں جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے. یہ علامہ اقبال کی ہی شاعری ہے جس کو ہم جو کوٹیبل, دیٹ از کوٹیبل ایٹ ایوری پلیس, جو ہم کسی بھی جگہ کوٹ کر سکتے ہیں آسانی کے ساتھ. مسجد میں بھی کوٹ کر سکتے ہیں, سیاستدان بھی اس کو کوٹ کر سکتا ہے, کوئی مولوی بھی اس کو کوٹ کر سکتا ہے. اور یہاں بھی میں آسانی کے ساتھ بچوں کے سامنے علامہ اقبال کی شاعری کوٹ کر سکتا ہوں. اور کوئی بھی شعر ان کا اگر ہم لیں گے نا تو اس شعر کو پڑھنے سے ہمیں کوئی نہ کوئی تحریک ضرور ملتی ہے, ضرور کوئی نہ کوئی تحریک ہمیں ملتی ہے. اسی لیے علامہ اقبال نے, میں نے علامہ اقبال کی تھوڑی بہت ان کی شاعری پہ بات کی. اور جب ہم خصوصاً ان کی نظمیں پڑھتے ہیں تو علامہ اقبال کی جو نظمیں ہیں ایسی خوبصورت نظمیں انہوں نے اردو ادب کو دی ہے کہ دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہو یار, کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو. شوری سے ہوں گریزاں دل ڈھونڈتا ہے میرا, ایسا سکون جس پر تقریر بھی فدا ہو, ہے نا. ہو دل فریب ایسا کوثار کا نظارہ, پانی بھی موج بن کر اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہو, ہے نا. یہ علامہ اقبال جو ہے, علامہ اقبال کا دن پرسوں تھا, اسی لیے میں نے مناسب سمجھا کہ تھوڑی بہت بات ہم علامہ اقبال پہ کریں گے, لیکن یہ مناسب وقت نہیں ہے. مارننگ اسمبلی ہے اور یہاں پہ وقت تھوڑا ہی ہوتا ہے. انشاءاللہ کبھی موقع ملے گا علامہ اقبال کی مناسبت سے ہم بخور میں آپ کو بتاؤں گا کہ علامہ اقبال کیوں کر ہمارے دلوں پہ راج کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.